मेरे मोअज़्ज़िज़ दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। अपने हुजरा जापान नासिर नाकागावा। आपकी मोहब्बतों का शुक्रिया कि आप मेरी वीडियो लाइक करते हैं। और परसों जो मैंने वीडियो बनाई थी यूट्यूब पर, वो काफ़ी लोगों ने पसंद किया, जिसमें कि जापान में की हुकूमत ने फ़ी कस 1 लाख यन देने का जो ऐलान किया था, उसकी जो डिटेल मैंने वज़ाहत की थी, उस पे काफ़ी लोगों ने खुशी का इज़हार किया। और कई लोग जो हैं वो उससे बड़े मुतासिर नज़र आते हैं कि जापान की गवर्नमेंट ने इतना बेहतरीन इक़दाम किए हैं अपनी आवाम के लिए, और ना सिर्फ अपनी आवाम के लिए बल्कि जापान में रहने वाले गैर मुल्कियों के लिए भी, वो भी इस चीज़ के मुस्तहिक होंगे। उन्होंने बिला इम्तियाज़ और बिला तफरीक जो है ये पैकेजेस देने का जो ऐलान किया, उस पे यहाँ पर बहुत ज़्यादा पज़ीराई की जा रही है जापानी गवर्नमेंट की। और यहाँ पर जो पाकिस्तानी कम्युनिटी या गैर मुल्की दूसरी कम्युनिटी है, उस पे भी बड़ी खुशी की लहर दौड़ गई है। और उम्मीद है कि ये सिलसिला जो शुरू हो जाएगा इस महीने के एंड तक। और अगले महीने, चूँकि इस महीने के एंड से लेके अगले महीने की 7 तारीख तक जापान भर में गोल्डन वीक की छुट्टियाँ होती हैं। और लोग इन दिनों में अपने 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 आबाई शहरों में, अपने अपने आबाई गाँव में, सूबों में जाते हैं अपनी फैमिलियों के साथ, और अपने वालिदैन अपने आबा अजदाद से मुलाकात करते हैं, अपने आबा अजदाद की कब्रों पे जाते हैं, उनकी सफाइयाँ करते हैं, वहाँ पर अगरबत्ती जलाते हैं और दुआएँ करते हैं, और फिर अपनी पूरी छुट्टियाँ गुजार के वापस आते हैं। बिल्कुल ये ऐसे ही है जैसे कि हमारे पाकिस्तान में जो दूर-दराज से लोग कराची शहर या लाहौर जो नौकरियों के लिए, अपने मुस्तकबिल के लिए जाते हैं, और जब साल की जो ईद की छुट्टियाँ होती हैं तो फिर अपने घरों की तरफ लौटते हैं। वो यही सिस्टम जापान में भी है। लेकिन इस मर्तबा यहाँ के जापान के वज़ीर, एक वफाकी वज़ीर ने आज टेलीविज़न पर एक ख़ुसूसी तौर पे दरख्वास्त की कि इस वक़्त जो हालात चल रहे हैं, वो हमें इजाज़त नहीं देते कि हम जापान में हलचल मचा दें, और लोग जो हैं अपनी छुट्टियां गुजारने के लिए अपने आबाई शहरों का रुख करें या अपने आबाई सूबों का रुख करें। चूँकि इससे ख़दशा ये है कि कोरोना का वायरस जो है वो मज़ीद से फैलेगा, और इसके जो मुतासरीन बहुत ज़्यादा सामने आएंगे। लिहाजा इसको रोकने के लिए उन्होंने आज फिर एक दरख्वास्त की है कि खुदा के लिए आप जो हैं अपने घरों में रहें और अपनी एक्टिविटीज़ को कम करें, महदूद करें। और ये छुट्टियाँ जो आ रही हैं, इसमें बहुत ज़्यादा एहतियात करने की ज़रूरत है। तो उम्मीद है कि इस मरतबा चूँकि जब गोल्डन वीक की छुट्टियाँ आती हैं तो लोग जाते हैं, तो वो ट्रैफ़िक बहुत ज़्यादा होती है, और तफरीह गाहें और जो पार्किंग जो लॉट्स होती हैं, वहाँ पर बहुत ज़्यादा रश और इज्तिमा होने का ख़दशा होता है। इसको पेश नज़र रखते हुए उन्होंने ये दरख्वास्त की है कि इस मरतबा गोल्डन वीक की छुट्टियों में लोग ज़्यादातर अपने घरों से बाहर ना निकलें, और जहाँ वो हैं वो वहीं पर मुकीम रहें और बर्दाश्त करें, ताकि हम इस बहरान से जल्द इसे हम छुटकारा हासिल करें और इस पर काबू पा सकें। और दूसरी बात, आज कल जो मैंने वीडियो लोड की थी, जिसमें ये कहा गया था कि जापान में फ़ी कस शहरी को 1 लाख जन दिए जाएंगे। तो लेकिन आज जो मेरे 2-4 दोस्तों ने मुझे फ़ोन किया, और बड़ी ये दुख वाली बात थी, तो उन्होंने ये कहा कि नासिर भाई, अभी से कई जो मालिकान जो हैं, ख़ासतौर पर पाकिस्तानी जो गाड़ियों में काम करते हैं या दूसरे, तो उनके बिज़नेस में इन्वॉल्व हैं, और उनके जो मुलाज़मीन जो हैं वो गैर मुल्की हैं या पाकिस्तानी हैं या कोई और दूसरे मुल्कों के उन्होंने रखे हुए हैं। उन्होंने उनको अभी से कह दिया कि आपके अकाउंट में अगर 10 मान या 1 लाख जन आएँगे, इसके आप हकदार नहीं होंगे, ये हम लेंगे आपसे। और इसी तरह एक घर में अगर 4 अफ़राद जो रह रहे हैं, तो उनमें 4 अफ़राद को 40 मानियान यानी कि 4 लाख यन दी जाएगी। लिहाजा घर का जो सरबराह जो है वो उसको उसको पेमेंट मिलेगी उसकी, वो अपना अकाउंट नंबर उसे फ़िल अप करके देगा, वो उसका हकदार होगा। फिर उसके सरबराह की मर्ज़ी है, वो ज़ाहिर है कि सरबराह है, अपने बच्चों की देखभाल करना, उसकी परवरिश करना उसकी ज़िम्मेदारी है, अपनी बीवी को देखना, लिहाजा उसी के अकाउंट में आएँगे। लेकिन वो लोग जो कि अकेले हैं, मिसाल के तौर पर किसी के पास कुक का वीज़ा है या कोई दूसरे बिज़नेस वीज़े पे जापान में है, उसके बीवी बच्चे यहाँ पर हैं, अलग से हैं, तो वो पैसे उसी को मिलेंगे, ना कि उस वो जिस कंपनी में काम कर रहा है, जिसकी गारंटी उसको दी हुई है कि वो उसका हकदार होगा। ऐसा कतई नहीं होगा। बिल्कुल बेफ़िक्र रहें, और याद रखें कि अपने ही अकाउंट में पैसे मंगाने की कोशिश करें। हो सकता है कि कोई पाकिस्तानी मालिकान जो हैं, वो ये आपसे कहें, जी आप ऐसा करें कि ये मेरा फ़ॉर्म ये भर दें और ये मेरे अकाउंट में पैसे मंगवा लें। तो हो सकता है कि ये वो इस पे वो डंडी मार दें। तो लिहाजा हर पाकिस्तानी को, हर गैर मुल्की को ये हक हासिल है कि वो ये रकम वो खुद वसूल करे, और अपने, अगर उसके 2 बच्चे हैं या 1 बच्चे हैं, बच्चे नहीं भी हैं, अगर मियाँ बीवी हैं, तो उनको 20 मान मिलेंगे, उसके अकाउंट में आएंगे। अगर वो अकेला है और उसका जिमिंग शो बना हुआ है, तो वो जब उसको लेटर मिलेगा तो वो उसमें अपना अकाउंट नंबर लिख के उसको भेजे। और लिहाजा अपने मालिकान की बातों में आने की ज़रूरत नहीं है। और मैं ऐसे मालिकान से भी दरख्वास्त करूँगा जो कि ये छोटे दिल की और छोटी बात कर रहे हैं कि उनके कारोबार मुतासिर हुए, तो वो उनकी तरफ उन्हें जो रकम मिलेगी, इनामती रकम मिलेगी, उसके वो हकदार होंगे। ऐसा कतई नहीं है। बल्कि आप लोगों को तो ये सोचना चाहिए कि जो लोग जो आपके मुलाजिम में बेचारे, उनकी तनख्वाहें अगर मुतासिर हुई हैं, आमदनी उनकी मुतासिर हुई, उनको आपने छुट्टियाँ करवाई हैं, तो फिर आप उनको
اور اپنی طرف سے اور ان کی اسپیشل آپ کو مدد کرنی چاہیے. خدا کے لیے دل بڑے کریں. یہ حالات کسی کے اوپر بھی آ سکتے ہیں، اور اس وقت پوری دنیا جو اس حالات سے گزر رہی ہے، آپ کو اللہ تعالیٰ نے اتنا دیا ہوا ہے، تو آپ کو یہ 1 لاکھ ین کی فکر نہیں کرنی چاہیے. آپ یقین مانیں کہ میں نے خود اپنے طور پر جو میں نے ابھی سے تہیہ کر لیا، بلکہ میں نے ابھی تیاری بھی کر لی ہے کہ ماہ رمضان آنے والا ہے، اور اس سے پہلے پہلے جو ہے میں کوشش کروں گا کہ ہمارے یہاں جاپان میں حراستی مراکز میں ملٹی نیشنل لوگ جو ہیں بیچارے حراست میں ہیں. اس سے قطع نظر کہ وہ مسلمان ہیں، پاکستانی ہے، ایرانی یا ترکی ہے، یا انڈین ہے، یا افریقہ کے کسی ملک سے تعلق رکھتا ہے، میں ان لوگوں کو میں نے اپنے 1 لاکھ ین جو ہے مختص کر دیا، میں ان کو دوں گا. اور ہر سال میں، اب میرے ساتھ میرے طیب خان صاحب بھی ہیں، دوست میرے، اور ہمارے چند مخصوص دوست ہیں جن کے میں نام نہیں لینا چاہوں گا، ان کی درخواست پر وہ ہمیشہ مجھے پیسے دیتے ہیں کہ یہ ناصر بھائی یہ پیسے جا کے ان کو دیں آپ جا کے. لیکن اس مرتبہ ہم لوگ جائیں گے، لیکن ان سے ملاقات تو نہیں ہو سکے گی، لیکن ان کو ہم وہاں پر جا کے رقم جو ہے دے کر آئیں گے رمضان میں. تو اپنے دوستوں سے بھی کہوں گا کہ جو پہلے ہمیشہ سے تعاون کرتے ہیں وہ رقم دیں، تاکہ اور میں اپنی 10 مان جو 1 لاکھ یعنی وہ اس میں ڈال کے اپنے وہ بیچارے حراسی مراکز میں جو لوگ ہیں ان کی مدد کروں گا. لہٰذا میں بار بار پاکستانی جو کاروباری لوگ ہیں، جن کے ملازمین چاہے وہ جاپنیز ہیں یا پاکستانی ہیں، آپ پلیز ان کے پیسوں پہ نظر نہ رکھیں، بلکہ ان کی مدد کرنے کی کوشش کریں. اور آپ کو کون سا جیب سے دینے، آپ کے پاس جو آپ کو 10 مان ملیں گے، 1 لاکھ ین ملے گا، آپ وہ بھی ان کے لیے دیں، تو آپ زیادہ آپ کو ثواب ملے گا، اور اللہ تعالیٰ آپ کو زیادہ خوشیاں دے گا. تو خدا را دل بڑا کریں، دل چھوٹا نہ کریں. اور وہ تمام لوگ یاد رکھیں کہ جن کا جو میشو بنا ہوا ہے، وہ قطعی اپنا ہی اکاؤنٹ نمبر دیں. کسی کے اکاؤنٹ نمبر دینے کی ضرورت نہیں، چونکہ پیسے جس اکاؤنٹ میں آئیں گے وہی اس کا مالک ہوگا، یاد رکھیے گا. تو میں نے اپنے 1 لاکھ ین جو ہے میں نے مختص کر دیا کہ میں ایسے لوگوں کو دوں گا جو بیچارے وہاں پر مقید ہیں حراستی مراکز میں. دیکھیں ابھی سے لیٹر آنے شروع ہو گئے، ہر سال مجھے ان دنوں میں لیٹر آنے شروع ہو جاتے ہیں، اور میں انشاءاللہ تعالیٰ ابھی میں نے کئی لوگوں کو بھیج بھی دی ہیں اپنی طرف سے، لیکن میں مزید جو بھی آ جائیں گے تو میں اپنے 10 مان جو اس میں ڈیوائڈ کر کے، اور جو میرے دوست ہیں گے وہ ہم ان کے منی آرڈر بھی کریں گے، اور بذات خود وہاں جا کے ان کو یہ رقم تقسیم کریں گے ہم لوگ. تو اللہ تعالیٰ ہر ایک کو یہ توفیق دے، ہمت دے. دیکھیں اس وقت ہم تمام لوگ ایک ہی تکلیف سے گزر رہے ہیں، ایک ہی حالات سے گزر رہے ہیں، تو ہمیں کم از کم یہ موقع ہے اپنے آپ کو اپنا کردار صحیح کرنے کے لیے اپنی ایمانداری کا مظاہرہ کریں، اور خدا ترسی کا مظاہرہ کریں. اپنے جو ملازمین ہیں ان پہ ترس کریں، اور خدا کے لیے اس وقت جو ہے تھوڑی سوچ کا دھارا بدلنا پڑے گا ہمیں. تو آج جو ہے بڑا سیریس میرا میسیج تھا، اور مجھے چونکہ 2-4 لوگوں نے دوستوں نے مجھے فون کر کے ایک تو شکریہ انہوں نے ادا کیا کہ آپ نے اتنی تفصیل سے وضاحت کی کہ تمام لوگوں کو بات سمجھ آ گئی ہے. اور میں بہت شکریہ آپ لوگوں کا، اور جن لوگوں نے مجھے یہ ترغیب دی کہ میں اس طرح کی ویڈیو پہ میسیج لگاؤں. میں نے آج فیس بک پہ بھی کافی طویل آدھے گھنٹے کی گفتگو کی ہے دوستوں سے، اور لیکن میں یہ ویڈیو الگ سے بنا کے میں آپ ان لوگوں کو بھیج رہا ہوں تاکہ 8-9 منٹ کی ویڈیو جو آپ دیکھ سکیں اور مطمئن ہو سکیں. تو ونس اگین میں اپنے پاکستانی کمیونٹی سے خاص طور پہ درخواست کروں گا کہ وہ جو اعانتی رقم جو ملے گی وہ اپنے مصرف میں نہ لائیں، بلکہ وہ اپنے ملازمین کو اور یا وہ مستحقین جو لوگ ہیں ان کی اس سے مدد کریں. اور جاپان کی حکومت نے جو انسٹرکشن دی ہوئی ہیں، جو درخواست کی ہوئی ہے، اس پہ پورا عمل کریں. کوشش کریں کہ زیادہ باہر نہ نکلیں اور اپنی ایکٹیویٹیز کو محدود کریں. لیکن چونکہ ہم انسان ہیں اور 2-3 یا 4 دن جو اپنے گھروں میں آئسولیٹ ہو کے نہیں رہ سکتے، تو لہٰذا ہمیں چاہیے کہ کبھی موقع ملے اپنے قریبی دوستوں کو 2 دوستوں سے 3 دوستوں کے ساتھ ملیں، ان کے ساتھ کھانا کھائیں، گپ شپ کریں، ان کا حال احوال پوچھیں، اور اپنے اسٹریس نکالیں، ذہنی تناؤ کم کریں. اور گو کہ یہ ملاقات 15 منٹ کی، آدھے گھنٹے کی بھی ہو سکتی ہے، محدود کر دیں، لیکن ملے ضرور. اور ورنہ اس طرح اسٹریس میں ہو کے لوگ، مجھے لگتا ہے کہ خودکشیوں پہ کہیں وہ تیار نہ ہو جائیں بہت زیادہ لوگ. لہٰذا ہمیں ملنا چاہیے لوگوں سے، کم وقفے کے لیے ملیں، اور چند دوستوں کے ساتھ ملیں، اور اگر یہ بھی نہیں کر سکتے تو کم از کم ٹیلی فون پہ رابطے میں رہیں ہم ان سے. ٹھیک ہے. تو آج کا بہت بہت شکریہ آپ کا، اور ویڈیو دیکھنے کا، لائک کرنے کا، کمنٹس کیجیے گا. تھینک یو سو مچ. السلام علیکم. پھر ملاقات ہوگی آپ سے ایک بریک کے بعد. جب تک کے لیے اجازت دیجیے. ناصر ناکا گواہ فرام حجرہ جاپان. السلام علیکم.